الرحمن الرحیم ہم اپنے سبق کا آغاز اس دعا کے ساتھ کرتے ہیں رب زدنی علما اے اللہ تعالی ہمارے علم میں اضافہ فرما اور ہم جو ہیں ایک پرو ایکٹیو انسان بننا چاہتے ہیں میں پرو ایکٹیو کیسے ہو سکتا ہوں میں اسلام میں پہل کروں صفائی اختیار کروں جب بھی کسی سے ملوں سکول میں تو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کہوں اپنے آپ کو اپنے ماحول کو اپنے خیالات کو صاف رکھوں گند پھینکوں نہ اگر پھینکنا ہو تو ڈسٹ بن میں پھینکوں کتار بناؤں سکول کے اندر جاتے ہوئے کلاس روم سے باہر نکلتے ہوئے کینٹین پہ اور خوب دل لگا کر محنت کروں اپنا سبق اچھی طرح یاد کرنا ہے مجھے تاکہ جب بھی ٹیچر مجھے میں فوراً ہاتھ کھڑا کروں اور میں جتنے بھی چھوٹے چھوٹے کام ہیں سو کے اٹھنا باتھ روم جانا ان سب کی مسنون دعائیں یاد کروں تو ہم این ن فار نیل ن فار نیل ن ن کے لیے این لکھتے ہیں ا آپ کو پتہ ہے کہ ا کے لیے اے جو ہے وہ ا کی ساؤنڈ دیتا ہے اور اس کے بعد پھر ہم لکھیں گے ای ای کے لیے ہم آئی کا لفظ الفابیٹ لکھتے ہیں اور پھر ہے ل ل کے لیے ایل لکھتے ہیں اور جب ہم ان ساؤنڈس کو ملا کے پڑھیں گے تو بن جائے گا نیل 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 کو اردو میں کیل کہتے ہیں پھر ہے نوز نوز ہمارے ناک پہ ایک ناک کو انگلش میں نوز کہتے ہیں ن ن ن او او نو س کے لیے ایس لکھیں گے اور اے ای لکھیں گے اور جب ہم ان ساؤنڈس کو ملا کے پڑھیں گے تو بن جائے گا نوز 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 کہتے ہیں ناک کو اپنے ناک پہ ہاتھ رکھیں اور بولیں نوز این فار نیسٹ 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 ن ن ا اے اے س س س اور ٹ ٹ اور جب ہم ان ساؤنڈس کو ملا کے بولیں گے تو بن جائے گا نیسٹ نیسٹ کہتے ہیں گھونسلے کو جہاں پہ چڑیا نے انڈے دیے ہوئے ہیں پھر ہے او او فار اورینج اورینج او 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 ر ر کے لیے آر لکھیں گے ر ا اے لکھیں گے ا پھر آ جائے گا ن ن این لکھیں گے ن اور یہاں پہ ج کی ساؤنڈ نکال رہا ہے جی جو ہے وہ گ جو دونوں کی ساؤنڈ دیتا ہے اور اے ای لکھیں گے اور یہ بن گیا اورینج اورینج کہتے ہیں مالٹے کو اورینج پھر ہے آکس او آکس آکس او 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 ایکس ایکس ان دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو بن جائے گا آکس آکس اردو میں بیل کو کہتے ہیں آکس پھر ہے اولیو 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 او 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 ل ل ل ای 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 و و کے لیے وی لکھیں گے
और ए ए ए, और इन जब मिला के पढ़ेंगे तो बन जाएगा ओलिव। ओलिव कहते हैं जैतून को, जैतून को ओलिव कहते हैं। फिर है पी फॉर पेन, पेन पेन। प प प पी लिखेंगे, ए ए, न न न। जब इनको मिला के पढ़ेंगे तो बन जाएगा पेन। पेन कहते हैं पेंसिल को या पेन को जिससे आप लिखते हैं। फिर है पी फॉर पॉट, पॉट। प पॉट, प प प ओ ओ ट ट ट। और जब मिला के लिखेंगे तो बन जाएगा पॉट। पॉट कहते हैं बर्तन को, पॉट। फिर है पी फॉर पिलो, पिलो पिलो। प प प ई ई ई की साउंड आई निकालता है ई। ल पिल, ल ओ वो। इनको जब हम मिलाएंगे तो बन जाएगा पिल्लो। पिल्लो कहते हैं तकिए को, पिल्लो। फिर है क्यू फॉर क्वीन, क्वीन क्वीन। क क क ऊ ऊ ऊ ए ए ए ए ए न न न। क्वीन, क्वीन कहते हैं मलका को, क्वीन मलका। क्यू फॉर कोयल, कोयल कोयल। क क क ऊ ऊ ऊ अ अ अ ई ई ई ल ल ल कोयल, कोयल कहते हैं कोयल को, परिंदा होता है ये। क्यू फॉर क्विल्ट, क्विल्ट क्विल्ट। क क ऊ ऊ ऊ ई ई ई ल ल ल ट ट ट। और जब हम इनको मिलाएंगे तो बन जाएगा क्विल्ट। क्विल्ट कहते हैं रजाई को, क्विल्ट क्विल्ट। आर फॉर रोज, रोज रोज। र र
स के लिए हम एस लिखेंगे, स स ए ए ए, और जब हम इनको मिलाएंगे तो बन जाएगा रोज। रोज कहते हैं गुलाब के फूल को। रोज, र फॉर रिंग, रिंग रिंग। र के लिए हम आर लिखेंगे, र र ई ई ई, न न न, ग ग के लिए जी लिखेंगे, और मिला के पढ़ेंगे तो बन जाएगा रिंग। रिंग कहते हैं अंगूठी को, रिंग अंगूठी। फिर है रैबिट, आर फॉर रैबिट, रैबिट। र आर लिखेंगे, र र र, ए ए, अ अ, ब के लिए भी लिखेंगे, ब ब ब ब ब के लिए बी लिखेंगे। फिर है ई के लिए आई लिखेंगे, ई ई, ट ट। और जब हम इन सब साउंड्स को मिलाएंगे तो बन जाएगा रैबिट, रैबिट। र अ बिट, रैबिट। खरगोश को कहते हैं। फिर है एस फॉर सन, सन। आप उस ऊपर आसमान पे देखें, सन, स स उ उ, न न न। और जब हम इनको मिलाएंगे तो बन जाएगा सन। सन कहते हैं सूरज को, आप आसमान पे चमकता हुआ सूरज देखते हैं, सन, SUN, सन। सोप, एस फॉर सोप, सोप। स स के लिए एस लिखेंगे, स स ओ अ अ। और फिर आएगा प प प, और जब इन साउंड्स को मिला के पढ़ेंगे तो बन जाएगा सोप। सोप कहते हैं साबुन को, सोप। फिर है स्पून, एस फॉर स्पून, स्पून। स स स प प प ओ ओ ओ ओ, न न। और इन साउंड्स को मिलाएंगे तो बन जाएगा स्पून। स्पून कहते हैं चम्मच को, स्पून। तो हमने आज देखा कि हम सबक के साथ साथ प्रोएक्टिव भी बनेंगे, और हम सलाम में पहल करेंगे, सफाई इख्तियार करेंगे, कितार बनाने की आदत डालेंगे, मेहनत करेंगे और मसनून दुआएं सीखेंगे इंशाल्लाह।